अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बात करेंगे डोनाल्ड ट्रंप के लिए शदीद मुश्किलात बढ़ती जा रही हैं। इस वक्त अमेरिका में क्या सिचुएशन है, ईरान ने क्यों इनकार किया है और पाकिस्तान ने इस वक्त क्या मौक़िफ़ अपनाया है, उस पर भी बात करेंगे। साथ साथ मीनाप के उन मासूम बच्चों को भी याद करेंगे जिन पर बम बरसाए गए। आज एक दिल दहला देने वाला पैगाम उनके वालिदैन ने दिए, वो पढ़कर मैं आपके सामने सुनाऊंगा। सबसे पहले बात करते हैं डोनाल्ड ट्रंप के हवाले से। जो CNN की रिपोर्ट आई है, उस रिपोर्ट में कहा गया है कि उनकी मकबूलियत में बहुत ज्यादा कमी हो चुकी है। यानी वो वाइट लोग जो उनके सबसे ज्यादा सपोर्टर थे, उसमें 63% लोगों ने डोनाल्ड ट्रंप को सबसे जो है वो नापसंदीदा सदर करार दे दिया है। वो लोग जो उनके सपोर्टर थे, उन्होंने उसे नापसंदीदा शख्सियत करार दे दिया है। सदर 37% वो लोग हैं जो इस वक्त सोच रहे हैं कि आया ये ठीक है या ये ठीक नहीं है। एक तरफ तो ये चीजें चल रही है, दूसरी जानिब मुख्तलिफ किस्म के करप्शन के हवाले से भी इस वक्त स्टोरियां जो आई हैं, मुख्तलिफ अखबारात की जीनत बनी है। तो एक तरफ डोनाल्ड ट्रंप वहां पर बुरी तरह फंसे हुए हैं। इसी के साथ साथ आपको बताते चलें कि खासकर ये वॉल स्ट्रीट की एक रिपोर्ट आई है कि जब अमरीकी तैयारा हादसे की खबर डोनाल्ड ट्रंप को मिली तो वो चीखने लगा, चिल्लाने लगा कि ईरान ने इतना बड़ा इनको टक्कर कैसे दे दी। और वो कहते हैं कि अपने जो मावनीन खसूसी थे, उन पर वो बड़े गुस्से हुए और बड़े ज़्यादा गुस्से हुए। दूसरे ने मसला ये कि अमेरिका में ईरान के साथ जो जंग बढ़ रही है, उसमें इन्फ्लेशन बड़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। ये मेरी रिपोर्ट नहीं, ये फाइनेंशियल टाइम की रिपोर्ट है। मैं उनको कोट करके आपके सामने चीज़ें रख देता हूँ, क्योंकि मैं यहाँ बैठा हूँ, मैं वहाँ चीज़ें पढ़ता हूँ और आपके सामने रखता हूँ। वो कहते हैं रिपोर्ट में कहा गया है कि इस जंग ने अमरीकी मईशत में नई महंगाई की लहर पैदा कर दी है और इसके असरात जंग के ख़त्म होने के बाद भी काफ़ी अरसे तक बरकरार रहेंगे। ये वाला मामला है। दूसरे ने अपनाए हुर्मुज़ के बंदिश के बायस तेल की कीमतों में इजाफा जारी है। आलमी मंडियों में तेल की कीमतों में मुसलसल इजाफा हो रहा है क्योंकि अपनाए हुर्मुज़ बंद है। माहिरीन के मुताबिक अब फी बैरल एक $130 की सतह पर के बहुत करीब आ जाएगा। तो ये सिचुएशन एक तरफ तो ये है। दूसरे नाम आपको बताते चले कि ओवरऑल डोनाल्ड ट्रंप के लिए हालात कशीदा हैं। उसकी वजह यह है कि मैं आपको बताता चलूं कि एक तरफ तो डोनाल्ड ट्रंप अपने आप को बड़ा टफ गाय की तरह शो करना चाहता था, क्योंकि मिड टर्म जो इलेक्शन होने हैं उसमें एक बयानिया भी लेके जाना है। उनकी ख्वाहिश थी कि यूरेनियम के हवाले से कि उसका एक बड़ा सा बक्सा बना दिया जाए और पूरे अमेरिकन को दिखा जाए। एक चीज़ मैं आपके सामने रखूं, जितने हम अवेयर हैं खासकर पॉलिटिकली इंटरनेशनल जो रिलेशनशिप है इस हवाले से, अमेरिकन हो गए, यूरोप के लोग, इनको कख नहीं पता होता। वो बड़े उनकी जिंदगी आराम से गुजरती है, वो कहते हैं भाड़ में जाए ये सारी चीजें पॉलिटिक्स। हम लोग क्योंकि हमारी जिंदगी बड़ी मुश्किल से गुजरती है, तो हम इन सारी चीजों को सोचते हैं कि कहीं ना कहीं ये चीजें बेहतर होंगी तो हमारी जिंदगी असरात बेहतर होंगे। अब डोनाल्ड ट्रंप इस सारी चीजों के हवाले से शोइंग करना चाहते थे, दुनिया को बताना चाहते थे कि भैया हमने मामला ये कर दिया है कि भाई साहब हमने वहां से यूरेनियम हम लेके आए और हम उसको बड़ा प्रोपेगंडा करते, बयानिया बनाते। ईरान ने उसको कहा कि नहीं भैया, ये हमारी सरजमीन, हमारे लिए मुकद्दस है, यूरेनियम हमारे लिए मुकद्दस है, ये चीज़ की आपके साथ बात ही नहीं हुई, आप किस तरीके से कह सकते हैं। तो एक तरफ तो ये वाला मामला आया है। दूसरे ने आपको बताते चलें कि खासकर डोनाल्ड ट्रंप के जो साथी हैं, यानी सऊदी अरब अमारात, अब वो बुरी तरह फंसे हुए हैं, क्योंकि आपको पता है कि अरब अमारात की जो हालात हैं इस वक्त, उनके टूरिज्म सब डिपार्टमेंट बंद हो चुके हैं और हालात इतने अजीब से हो गए कि वो खुद परेशान हैं। और ये कहा जा रहा है कि उनके अब जो ये वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट है, फिर मैं आपके सामने किसी और को अमेरिकी अखबार को कोट कर रहा हूँ। कहा जा रहा है कि अरब अमारात ने अमेरिका के साथ इस बातचीत की है कि अगर जंग के बायस मुआशी बहरान में मजीद शिद्दत इख्तियार करता है तो उसे माली मौनत फराहम की जाए। ये वो लोग थे जो सारी उम्र अमेरिका को, अरब अमारात वगैरह उनमें जो कंपनियां थी सबको खिलाती थी अमेरिका को। अब वो खुद बुरे हालात से गुजरे। वो कहते हैं कि भाई साहब हम मुश्किल में हैं, ऑलरेडी जंग की वजह से हमारा दाना पानी बंद हो चुका है। आने वाले दिनों में अगर जंग शिद्दत इख्तियार करती है तो फिर आपने हमारी माली मदद करनी होगी। ये कौन कह रहे हैं? मुत्तहिदा अरब अमारात ने अमेरिका को
جو ہے یہ کہا ہے کہ بھائی صاحب اب آپ نے میدان میں اترنا ہے اور ہماری مدد کرنی ہے۔ تو اوورآل سچویشن میں اس وقت اگر آپ دیکھیں، میں ایک صحافی کو دیکھ رہا تھا اور اس صحافی نے بڑا خوب لکھا ہے، اس نے کہا ہے شکریہ اسرائیل، آپ نے، یہ امریکن صحافی ہے، اس نے باقاعدہ لکھا ہے کہ شکریہ اسرائیل، آپ نے ہمیں ایک اور جنگ میں جو ہے وہ گھسیٹ دیا ہے۔ اور اس صحافی کا نام جو ہے وہ، اگر میں کہوں، یہ امریکن جو ہے صحافی ہے، اس کا نام ہے سینک یوگر۔ وہ کہتے ہیں کہ اسرائیل کو مبارک ہو جو ہمیں دوبارہ اس جنگ میں گھسیٹنے میں کامیاب ہو گیا۔ انہوں نے ٹرمپ سے کہا کہ وہ اتنے عظیم اور طاقتور ہیں کہ انہیں ایرانیوں کی یعنی کسی بھی قسم کی رعایت دینے کی ضرورت نہیں، اور ٹرمپ اتنے بے وقوف ہیں کہ انہوں نے اس پر یقین کر لیا۔ اب ہم میں سے مزید لوگ مریں گے اور تکلیف اٹھائیں گے اسرائیل کی وجہ سے، یہ انتہائی گھناؤنا اور تکلیف دہ ہے۔ تو مشکلات ڈونلڈ ٹرمپ کے لیے آوازیں اٹھ رہی ہیں، اوورآل سچویشن ورسٹ ہے۔ آگے بڑھتے ہیں اور آپ کے سامنے ایک اور خبر رکھ لیتے ہیں کہ اسرائیلی میڈیا، کیونکہ اس وقت آپ کو پتہ ہے پورے پاکستان میں تیاری ہو چکی ہے، مختلف فورسز منگوائی جا چکی ہیں، جگہ جگہ بندشیں ہیں، اسلام آباد اور راولپنڈی میں لاک ڈاؤن ہے، مسائل بہت زیادہ ہیں۔ لیکن اس کے باوجود اگر ہم دیکھیں، ہم نے تیاری کی ہے کہ بھائی صاحب ایران وغیرہ جو ہے وہ آئیں گے، ادھر مذاکرات کریں گے۔ ایک طرف تو ڈونلڈ ٹرمپ نے کل ٹویٹر پہ دھمکیاں بھی دی، اور یعنی ٹروتھ سوشل پہ دھمکیاں بھی دی، اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ بھائی صاحب اگر معاملہ طے نہیں ہوتا تو بدھ کو میں شدید بمباری کروں گا۔ یعنی ان کا لب و لہجہ جو ہے وہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ ہم کہیں کہ ان پر کوئی اعتبار کیا جا سکتا ہے۔ آپ نے تباہی مچائی، آپ نے معصوم لوگوں کو مارا، آپ نے پھر خلاف ورزی کی۔ حالانکہ ایران نے کیا کیا تھا دوستوں، ایران نے اپنا ہرمز کھولا، جیسے کھولا تو باہر جو بلاکیج انہوں نے لگایا ہے وہ اسی طرح امریکہ کا تھا، اور پھر کل انہوں نے ایران کی عام سے سویلین کشتی کو مارا ہے، جس پر چائنا کا بھی سخت موقف آیا ہے، دیگر دنیا کا بھی سخت موقف آیا ہے، اور ایران نے کہا ہے کہ بھئی سب اتنا آسان نہیں ہے کہ ہم آپ کے سامنے جھک جائیں، ہم اب جو ہے بھرپور مقابلہ کریں گے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ الجزیرہ نے ایک چیز انکشاف کیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ ایران کا کہنا ہے کہ ایرانی پاسدار انقلاب کی بحریہ نے ایک ایرانی تجارتی جہاز کے قریب موجود امریکی فوج کو پیچھے ہٹنے پر مجبور کیا تھا۔ انہوں نے مزید کہا کہ پینٹاگون کا یہ موقف درست نہیں کہ جہاز قبضے میں لینے کی کوشش کی تھی، بلکہ یہ دعویٰ حقیقت کے برعکس ہے۔ یعنی جو دعویٰ امریکہ کر رہا ہے کہ ہم نے بے شک انہوں نے فائرنگ کی ہے، لیکن ایرانی کہتے ہیں کہ ہم نے اپنا جہاز جو ہے وہ چھڑا دیا ہے۔ ایک طرف تو یہ معاملہ ہے، دوسرے چین نے ایرانی جہاز نوسکا کی امریکی قبضے پر تشویش کا اظہار بھی کیا ہے۔ چین کی وزارت خارجہ نے ایران کے مال بردار جہاز نوسکا کو امریکہ کی جانب سے زبردستی قبضے میں لینے پر تشویش ظاہر کی ہے۔ دوسرے جانب آپ کو بتاتے چلیں کہ اس وقت ایک طرف تو یہ سچویشن ہے، دوسری جانب آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ بھائی صاحب اب یہ معاملہ رکا کیوں ہے؟ معاملہ یہ ہے کہ آج مذاکرات کے لیے دونوں طرف سے لوگوں نے آنا تھا، ایرانیوں نے انکار کر دیا۔ ایران کے ترجمان نے کہا کہ بھائی صاحب ہم ایک وقت میں، جب آپ نے لبنان میں دوبارہ سیز فائر کو توڑ دیا ہے، ادھر آپ نے جا کے جو ہے یعنی ہمارے ٹینکروں کو آپ نشانہ بنانا، تو ہم نے تو جو سیز فائر کا وعدہ کیا تھا تو ہم اس پہ تو حاضر ہیں، ہم نے تو کہا ٹھیک ہے۔ لیکن اس معاملے پر اب پاکستان کی جو خبر آئی ہے وہ ذرا آپ کے سامنے رکھ لیتے ہیں۔ ایک طرف تو اسرائیلی میڈیا نے کہا ہے کہ ایران سے متعلق مذاکرات اور لبنان کے ساتھ جنگ بندی کے پیش رفت پر بحث کے لیے جو ہے مشترکہ کچھ کابینہ کا اجلاس کا آغاز ہو گیا ہے، یعنی دیکھا جائے گا کہ کیا ہوگا۔ میرے خیال میں یہاں پہ پازیٹیو خبر آتی یا نہیں آتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو چیز ہے وہ میں آپ کے سامنے، یہ جو چائنا کی جانب سے جو چینی صدر نے ابنا ہرمز سے کے متعلق جو انہوں نے ابھی اپنی بات کی ہے، وہ کہتا ہے کہ ہم فوری جنگ بندی کی حمایت کرتے ہیں اور مشرق وسطیٰ میں تنازع کے حل کے لیے سفارتکاری کے ذریعے مسئلہ حل کرنے کے حامی ہیں۔ یہ چینی صدر کا بیان آیا ہوا ہے۔ دوسرے آپ کو بتاتے چلیں کہ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق بتایا جا رہا ہے کہ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کے درمیان رابطہ ہوا ہے۔ فیلڈ مارشل عاصم منیر نے ٹرمپ کو بتایا کہ ابنائے ہرمز کی ناکہ بندی کی وجہ سے مذاکرات میں رکاوٹیں پیدا ہو رہی ہیں، جس پر امریکی صدر نے ٹرمپ نے کیا کیا، فیلڈ مارشل کو یقین دہانی کرائی کہ وہ اس پر غور کریں گے۔ یہ بڑی امپورٹنٹ ہے، دیکھتے ہیں کہ اس پر غور کیا جاتا ہے نہیں کیا جاتا۔ دوسرے جانب ایران نے موساد سے منسلک جاسوس کے دہشت گردی کے نیٹ ورک میں منسلک جو لوگ تھے ان کو سزائے موت سرعام دے دی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ انہوں نے باقاعدہ سیٹلائٹ یا دیگر ویژول جو ہے وہ اسرائیل کے ساتھ شیئر کیے تھے، جس کے بعد انہوں نے جو ہے ان کو باقاعدہ، یعنی یہ کہا جا رہا ہے کہ باقاعدہ ان کو یعنی سرعام پھانسی دی ہے۔ شمالی بحر ہند میں امریکی بحری جنگی جہازوں پر ایران نے ڈرون برسائے ہیں، اور امریکی وہ کہتے ہیں کہ یہ جو یہاں سمندری قزاق انہوں نے قرار دے دیا، یعنی وہ جو
कज़ाक नहीं होते हैं जो अक्सर वो डाके डालते थे, समुद्री चोर जो होते थे, उन्होंने अमेरिका को ये नाम दिया है। वो कहते हैं कि इस नाम नहाद जंग बंदी की खुली खिलाफ वर्जी जो है इन्होंने की है, अमेरिका ने की है, और ईरान जो है वो किसी सूरत इसको बर्दाश्त नहीं कर सकता है। तो ओवरऑल सिचुएशन अगर आप देखें दोस्तों, वो कोई दुरुस्त समत नहीं जा रही है, लेकिन हम फिर भी दुआ कर सकते हैं कि अल्लाह ताला जो है इस मुल्क में, पूरी दुनिया में अमन आए, शांति आए। शांति आती या नहीं आए, अमन ज़रूर आए, क्योंकि मेरे वो पड़ोस में शांति रहती थी तो फिर लोग कहेंगे वो वाली शांति को याद कर रहा हूँ। लेकिन बहरहाल दोस्तों, आज हज़रत फ़ातिमा मासूमा की विलादत का दिन है, और उमूमन हम देखते हैं कि दुख्तर योम दुख्तर के नाम से ये दिन मनाया जाता है। मैं हज़रत फ़ातिमा मासूमा के हरम में भी गया हूँ, लेकिन आज जो मनाने का दिन है थोड़ा सा मुख्तलिफ है, और ख़ासकर उन मासूम बच्चों के हवाले से इसमें मुख्तलिफ जगहों में सेमिनार्स हो रहे हैं, मुख्तलिफ जगहों में रैलियाँ हो रही हैं, और ईरान की हुकूमत ने जो है इस पर बड़ा सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया, और उन्होंने कहा है कि वो 2 पायलट जिन्होंने यहाँ पर बम बरसाए, ना हम उन्हें भूलेंगे, ना हम उन्हें माफ़ करेंगे। लेकिन ये लेटर जो है आपके सामने ज़रा रख लेते हैं कि इस ख़त में क्या लिखा है। मेनाब स्कूल के शहीद बच्चों के वालिदैन ने पॉप लीव को ख़त में लिखा है कि ये ख़त हम आपको कांपते हुए हाथों और दर्द भरे दिल के साथ लिख रहे हैं। मेनाब के उन स्कूलों की राख और मलबे से हम 168 बच्चों के माँ बाप हैं जो इन दिनों अपने बच्चों के गर्म जिस्मों को गले लगाने के बजाय उनके जले हुए बस्ते और खून आलूद कापियां सीने से लगाए हैं। हमारे बच्चे कभी वापस घर नहीं आएंगे, एक बेहतर कल बनाने के लिए जो गए थे, मगर हम सोगवार माँ बाप की दुआ ये है कि आपका पैगाम हथियार रख दो सुना जाए, खासकर इस वक्त जब अमेरिका और इस्राएली हुकूमत अपने हद से बड़े हुए मुतालिबात के साथ इन जुराइम की आग भड़का रहे हैं। हम आपसे इल्तिजा करते हैं कि बेआवाज बच्चों की आवाज बनते रहें और गुफ्तगू के तमाम रास्ते खोलने की कोशिश जारी रखें, ताकि मजीद हथियार ना बने और इस जमीन पर किसी माँ या बाप को अपने बच्चे की ठंडी कब्र के ऊपर कोई रात की लोरी या सरगोशी करने पर मजबूर ना होना पड़े।